हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। उम्मीद रखता हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कंटेम्प्रेरीज़ ऑफ चौसर। ओके, चौसर के दौर में कौन कौन से राइटर्स थे उसके बारे में हम बात करेंगे। चौसर के बारे में हमने डिटेल से बात की थी, उस एज के बारे में, द एज ऑफ चौसर, उसके बारे में, उसके बैकग्राउंड के बारे में, उस एज में क्या हुआ था और क्या नहीं हुआ था, ये सारी चीज़ें चौसर की जो वर्क है वो भी हमने डिस्कस की थी। ओके, उस पर मैंने 25 मिनट्स की वीडियो बनाई थी। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उस वीडियो को पहले देखें, डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उनकी कंटेम्प्रेरीज़ के बारे में। ओके, यानी विलियम लैंगलैंड के बारे में हम बात करेंगे, जॉन गॉवर के बारे में हम बात करेंगे, वाइक्लिफ के बारे में हम बात करेंगे, क्योंकि ये उनके साथ कंटेम्प्रेरीज़ है। ओके, और जॉन गॉवर की बात करें तो जॉन गॉवर वाज वन ऑफ हिज फ्रेंड्स। ओके, सो आज की इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे। तो आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा, क्योंकि मुख्तलिफ़ पॉइंट्स है वो मैंने इकट्ठे किए हैं और वो पॉइंट्स आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा आपके एग्ज़ाम में। ओके, तो आप वीडियो को देखिए आखिर तक और एंजॉय करते रहिए। सो लेट्स स्टार्ट विदाउट वेस्टिंग टाइम। सो फर्स्ट ऑफ़ ऑल विलियम लैंगलैंड के बारे में बात करते हैं कि विलियम लैंगलैंड कौन था। तो विलियम लैंगलैंड जो है ना वो पैदा हुए थे 1332 को और 1400 को उनकी डेथ हो गई थी। पर ये चीज़ उनकी डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ डेथ, ओके, उन राइटर्स की ये कन्फर्म नहीं है। ओके, क्योंकि किसी जगह पर आपको एक दिखाई दिया जाएगा और दूसरी जगह पर कोई और डेट होगा। ओके, अगर चौसर की बात करें तो चौसर की जो डेट ऑफ बर्थ है वो कंफ्यूजिंग है। ओके, कहीं पर आपको 1340 मिलेगा, कहीं पर आपको 1342 मिलेगा और कहीं पर आपको 1343 मिलेगा। ओके, पर इसी तरह उन राइटर्स की जो कि उनकी कंटेम्प्रेरीज़ है उनकी भी डेट ऑफ बर्थ में जो है ना कन्फ्यूजन्स है, क्योंकि मुख्तलिफ़ जगह में मुख्तलिफ़ राइटर्स ने मुख्तलिफ मेंशन की है। ओके, सो ही वाज born around 1332 and he was died around 1400. ओके, सो ये जो विलियम लैंगलैंड थे ये पैदा हुए थे मेलबर्न में। ओके, मेलबर्न जो कि वॉर्सेस्टरशायर में मौजूद है। मेलबर्न ने वो पैदा हुए थे और ये उनकी जो अर्ली लाइफ थी वो उन्होंने एज अ शेपर्ड गुजारी है, शेपर्ड का काम करते थे विलियम लैंगलैंड। ओके, तो सबसे पहले तो उनकी वर्क्स के बारे में बात करते हैं कि वर्क्स उन्होंने कौन कौन से लिखे हैं। तो उन्होंने मुख्तलिफ़ वर्क्स लिखे हैं, लेकिन इंग्लिश की जो टॉप है, इंग्लिश में जो जाना जाता है वो है पियर्स प्लोमैन। ओके, पियर्स प्लोमैन, और इसका जो कंप्लीट नेम है वो है अ विजन ऑफ विलियम कंसर्निंग पियर्स द प्लोमैन। ओके, ये इट इज़ द कंप्लीट नेम ऑफ पियर्स द प्लोमैन, और ये उन्होंने एलिगरी के फॉर्म में लिखा है और इसमें ज़्यादातर एलिटरेटिव लाइंस मौजूद है। ओके, इस पोएम में, और ये जैसा कि पहले मैंने आपको बताया कि इंग्लिश की उनकी ये बेस्ट वर्क है और ये अभी तक जाना जाता है ये नेम। ओके, और उसका जो शॉर्ट नेम है वो है पियर्स प्लोमैन। ये विलियम लैंगलैंड की हैं और ये इस वर्क के पियर्स प्लोमैन के दो पार्ट्स हैं। Okay, first contain the vision of Pierce, and the second is about search for Dovil, Dobbit or Dobist. Okay, which means that do well, best or better. Okay, so ये उनकी दो पार्ट्स है। जो फर्स्ट पार्ट है which contains vision of Pierce, ये इसमें जो पोएट है वो विजन कर रहे हैं एक मेलबर्न में एक विजन, और विजन उनकी ऐसी होती है कि वो किस चीज़ के बारे में सोचते हैं, फील्ड फुल ऑफ फॉल्क। ओके, इसके बारे में उनकी एक विजन है। ओके, और वो मेलबर्न हिल में बैठी हुई है और वो ये विजन कर रहे हैं। और जो दूसरा पार्ट है which is about do well. ओके, सो do well और बेस्ट और बेटर। ओके, इसके बारे में है। तो इसमें 7 डेडली सिंस की बात की गई है, और 7 डेडली सिंस जो है ना इसको 7 कैपिटल सिंस भी कहा जाता है, 7 कार्डिनल सिंस भी इसको कहा जाता है। और इसमें मुख्तलिफ सिंस है, जैसा कि एंगर है, प्राइड है, स्लॉथ है, स्लॉथ मीन सुस्ती जो होती है,
ڈرنکنس ہے، مختلف سنس ہے، ڈیڈلی سنس جو کہ کرسچینٹی میں ہے، اوکے 7 ڈیڈلی سنس جس کو جانا جاتا ہے۔ تو یہ ہم نے بات کی کس چیز کے بارے میں، ولیم لینگلینڈ کی ورک پیئرس پلومین کے بارے میں، جس کا کمپلیٹ نیم کیا تھا، A vision of William concerning Piers the Plowman. This is the complete name of this work, of this poem. Okay, کیونکہ ایگزام میں بھی اس طرح کی کوشچنس آتے ہیں کہ اس ورک کا کمپلیٹ نیم کیا ہے، یا ولیم لینگلینڈ کا کون سا ورک ہے انگلش میں، انگلش لٹریچر میں. سو یہ چیز آپ کو یاد رکھنی چاہیے. اب بات کرتے ہیں ایک دوسرے رائٹر کی جو کہ چوسر کے کنٹمپریریز میں سے ہیں، وہ ہے جان گاور. اوکے، اور جان گاور جو ہے نا، he was the friend of چوسر. اوکے، یہ جو جان گاور جو تھا نا، یہ مالدار شخص تھا، یعنی لینڈ آنر تھا، ان کے ساتھ بہت زیادہ پیسہ تھا. اور یہ جو شخص تھا وہ پیدا ہوئے تھے کینٹ میں، جو کہ یونائٹڈ کنگڈم میں موجود ہے. کینٹ میں پیدا ہوئے تھے جان گاور. اور جیسا کہ پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ he was the friend of چوسر. اوکے، ان کی ورکس کی اگر ہم بات کریں تو انہوں نے فرینچ میں بھی رائٹنگ کی ہے، لیٹن میں بھی کی ہے، اور انگلش میں ان کا جو جانا جاتا ہے وہ ہے کنفیشو امینٹس. اوکے، اور جو لیٹن میں جو انہوں نے جو ورک لکھا ہے وہ ہے ووٹ کلیمنٹس. یہ ان کی ورک ہے اور یہ انہوں نے لیٹن میں لکھا ہے. اور جو فرینچ میں لکھا ہے وہ ہے میرر ڈی آئی اوم میں. اوکے، یہ ورک انہوں نے فرینچ میں لکھا ہے. اور کنفیشو امینٹس کی اگر ہم بات کریں تو کنفیشو امینٹس از دا کلیکشن آف ٹیلز آف لو. اوکے، یعنی لو کی سٹوریز ہوتی ہے اس ورک میں، کنفیشو امینٹس میں. اور یہ 33,000 لائنز ہے. اوکے، 33,000 لائنز اس میں موجود ہیں. اور یہ جو ہے نا، اٹس اباؤٹ لورز کنفیشن ٹو دا پریسٹ آف وینس. اوکے، پھر اس کے بعد ہے ہمارے ساتھ جو تھرڈ رائٹر ہیں وہ ہے جان وائکلف. تو جان وائکلف کے بارے میں شاید آپ جانتے ہوں گے، جنہوں نے اس کا جو بیسٹ ورک تصور کیا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے بائبل کو انہوں نے ٹرانسلیٹ کیا تھا. اور یہ تھیالوجین تھے. اوکے، تھیالوجین تھے، یعنی تھیالوجی پڑھاتے تھے. جو ریلیجیس ٹیچر ہوتے ہیں ان کو ہم تھیالوجی ٹیچر کہتے ہیں. تو انہوں نے وہ آکسفورڈ یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹ بھی تھے. اس آکسفورڈ یونیورسٹی میں وہ ٹیچر بھی رہ چکے تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ وہ آکسفورڈ یونیورسٹی میں ایک کالج کی وہ ہیڈ بھی رہ چکے ہیں. اوکے، تو جان وائکلف کے بارے میں آپ یاد رکھیں. تو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت کرپشن چل رہا تھا چرچ میں، تو انہوں نے وہ جو پریسٹ تھے اس وقت کے، وہ یہ اجازت نہیں دیتے کہ جو بائبل ہے اس کو ٹرانسلیٹ کیا جائے. اوکے، کیونکہ اٹ واز کنسیڈرڈ ایز اے سن. اوکے، کیونکہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ لیٹن واز ریٹن ان لیٹن، جو بائبل تھا اٹ واز ریٹن ان لیٹن. سو وہ پریسٹ اجازت نہیں دیتے تھے کہ یہ گناہ ہے اور یہ اس کو ٹرانسلیٹ نہیں کیا جا سکتا. اور اس کے باوجود انہوں نے وائکلف نے اس کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کیا، اور اسی لیے ٹرانسلیٹ کیا تاکہ عام لوگ بھی اس کو سمجھ سکے اور اس کے بارے میں جان سکے. اور انہوں نے ایک موومنٹ بھی سٹارٹ کی تھی جس کے بارے میں شاید آپ جانتے ہوں گے، جس کو لولارڈ موومنٹ کہا جاتا ہے. لولارڈزم بھی اس کو کہا جاتا ہے. اوکے، لولارڈز ان کے فالوورز تھے اور وہ سمپل لینگویج میں لوگوں کو پریچ کرتے تھے، کرسچینٹی کے پریچنگ کرتے تھے. اوکے، تو یہ بات آپ یاد رکھیں. اور یہ جو فرسٹ ٹرانسلیشن کی تھی جان وائکلف نے، تو یہ جو ٹرانسلیشن تھی یہ رف تھی. تو اس کی وجہ سے جو ان لولارڈز میں سے، ان کی فرینڈز میں سے ایک شخص نے اس کو جو ہے نا اس کو ری رائٹ کیا اور اس کو ری ٹرانسلیٹ کیا، اور اس میں امینڈمنٹ کی، تبدیلیاں کی، اور اس کو اچھا بنایا، اور اس کا نام تھا جان پروے. اوکے، تو یہ آج کی اس ویڈیو میں ہم نے بات کی کنٹمپریریز آف چوسر. اوکے، چوسر کی کنٹمپریریز کے بارے میں ہم نے بات کی. تو امید رکھتا ہوں کہ آپ کو بہت کچھ سمجھ میں آ گیا ہوگا. تو ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.